कबीर साहब, अमजुल साहब, बादल शेख साहब, मनिरुल इस्लाम साहब, आशिकुल शेख साहब, मौलाना हसन रजा साहब, मौलाना अब्दुल रहमान साहब और आदिल हसन साहब, ऑब्जर्वर बंगाल। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, जब से मीम पार्टी बंगाल में आई है उस वक्त से सब लोग परेशान हैं और खास तौर से ममता बनर्जी बहुत ज्यादा परेशान है, टीएमसी के लोग परेशान हैं और मीम पार्टी पर इल्जाम लगाते हैं कि मीम पार्टी के लड़ने से भाजपा को फायदा होगा। आप जानते हैं कि 26 साल पहले यही टीएमसी और ममता बनर्जी ने बंगाल में सबसे पहले अगर किसी बीजेपी के सांसद को कामयाब किया तो दमदम कॉन्स्टिट्यूंसी से ममता बनर्जी ने बीजेपी के उम्मीदवार को कामयाब किया, 2 मरतबा उनको एमपी बनाया। फिर बाद में ममता बनर्जी बीजेपी के साथ मिलकर रेलवे मंत्री बन गई, फिर उसको छोड़ा, फिर दोबारा वो मंत्री बनी और उस वक्त मंत्री बनी जब गुजरात की सरजमीन पर ज़किया जाफरी अपने हस्बैंड एहसान जाफरी के कत्ल के खिलाफ लड़ाई लड़ रही थी। उस वक्त ममता बनर्जी बीजेपी का साथ दिया जो बिल्किस बानो उसकी इज्जत लूटने वालों के खिलाफ मुकदमा लड़ रही थी। तो मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, अगर बंगाल में अगर किसी ने बीजेपी को मजबूत किया तो उस पार्टी का नाम टीएमसी है, उस लीडर का नाम ममता बनर्जी है। आप जानते हैं कि 70 साल पहले 70 साल से हम देख रहे हैं कि यहाँ पर खास तौर से दलित और मुस्लिम अक़लियत से कोई इंसाफ नहीं किया गया। आपने बरसों कांग्रेस पार्टी को वोट दिया, फिर आपने वामपंथियों को वोट दिया, फिर आप उनसे नाराज हुए तो 15 साल से यहाँ पर टीएमसी की सरकार है। मैं बड़ी जिम्मेदारी के साथ कह रहा हूँ कि बंगाल में जहाँ कहीं भी 50% से ज्यादा ब्लॉक में मुसलमान रहते हैं तो वहाँ पर हमारे बच्चे और बच्चियों के लिए स्कूल नजर नहीं आता, वहाँ पर इंटरमीडिएट और ग्रेजुएशन के कॉलेज नजर नहीं आते, वहाँ पर अस्पताल नजर नहीं आता, अगर अस्पताल है तो कोई डॉक्टर नजर नहीं आता। आप जानते हैं कि मुर्शिदाबाद में 16 लाख लोग मुर्शिदाबाद छोड़कर भारत के कोने कोने में जाकर काम करते हैं। इसका जिम्मेदार अगर टीएमसी नहीं है तो कौन है बताइए आप। इसी मुर्शिदाबाद में आप जानते हैं कि हमारी माँ और बहनें बीड़ी बनाती है, 1000 बीड़ी बनाती है तो दिन में 190 रुपये उनको मिलते हैं। बताओ टीएमसी ने क्या किया इन हमारे गरीब माँ और बहनों के लिए? कुछ नहीं किया, सिर्फ आपको दूधल गाय कहकर आपका वोट इस्तेमाल करती है। मैं आपसे बता रहा हूं कि अगर आप मीम पार्टी को वोट देंगे तो इंशाअल्लाह ताला आपको नागरिक के तौर पर हम देखते हैं और जो नागरिक के हुकूक है, जो राइट्स है वो आपको मिलेंगे। याद रखिए, अगर आप सिर्फ वोट डालने वाले बनकर रह जाएंगे तो फिर हम इस रघुनाथगंज की विधानसभा हो, मुर्शिदाबाद हो, मालदा हो या तमाम इलाकों में कोई जो विकास का काम टीएमसी नहीं करना चाहती है, आप देखिए अगर आप मुत्तहदा तौर पर अपने वोट का इस्तेमाल करेंगे तो यकीनन एक इनकलाब बर्पा होगा। मुर्शिदाबाद में जमीन के नीचे साफ जल नहीं मिलता और उसमें जहर भरा हुआ है। ये काम भी टीएमसी ने 15 साल में नहीं कर सकी। किसान परेशान है, उसको उसकी कीमत नहीं मिलती है। सैलाब आता है तो सैलाब के पैसे गरीब को नहीं मिलते, उसमें भी रिश्वतखोरी और टोलाबाजी की जाती है। तो मैं आपसे अपील करने आया हूँ कि आप अब की बार मीम पार्टी के बिंदी के निशान पर बटन दबाकर आप अपनी पार्टी को कामयाब करिए। यकीनन मोदी को हराना है। अगर मोदी को अगर कोई वोट दे रहा है तो हम ही तो वोट दे रहे हैं। अगर किसी का घर टूट रहा है तो मुसलमान का घर टूट रहा है, किसी की मस्जिद को निशाना बनाया जा रहा है तो हमारी मस्जिद को निशाना बनाया जा रहा है, किसी को बांग्लादेशी कहकर बांग्लादेश में ढकेल दिया जा रहा है तो हमको ढकेल दिया जा रहा है। तो मैं आपसे अपील कर रहा हूँ कि अगर हमको बीजेपी को रोकना है तो सबसे पहले काम हमको ये करना है कि 23 तारीख को हम टीएमसी को वोट ना दे, मीम पार्टी को वोट देकर कामयाब करिए। याद रखिए, ममता बनर्जी और नरेंद्र मोदी सगे भाई बहन की तरह है। ये एक सिक्के के 2 रुख है। नरेंद्र मोदी की बहन ममता बनर्जी है और ममता बनर्जी का भाई मोदी है। आप अपने वोट को जाय मत करिए, आप अपने वोट को खराब मत करिए।
بلکہ مین پارٹی کو ووٹ دے کر آپ کامیاب کریے۔ پورے بھارت میں مسلمانوں کی مسجد اور درگاہوں کو چھیننے کا قانون مودی بناتا ہے۔ آج آپ دیکھتے ہیں کہ وہی ممتا بنرجی نے کہا تھا کہ بنگال میں وقف کے قانون کو لاگو نہیں کروں گی، جھوٹ بولا آپ کا ووٹ حاصل کرنے کے لیے، اس نے جھوٹ بولا۔ آج آپ دیکھتے ہیں کہ بنگال میں مکھیہ منتری ممتا بنرجی ہے اور کئی وقف کی پراپرٹیز کا پورٹل پر گورنمنٹ اس کو اندراج نہیں کرتی، اس کا رجسٹریشن ہونے سے روکتی ہے کیونکہ وہ وقف کی زمین پر قبضہ کرنا چاہتے ہیں۔ یہ کارنامہ ممتا بنرجی کا ہے۔ آپ بتائیے 27% 27% مسلمان بنگال میں ہے، صرف 7% لوگوں کو گورنمنٹ میں امپلائمنٹ ملتا ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ پچھلے سال کولکتہ کی ہائی کورٹ نے 5 لاکھ OBC کاسٹ سرٹیفکیٹ کو کینسل کر دیا، 3 لاکھ تو مسلم اقلیت میں تھے، اور جس کی وجہ سے مسلمانوں کے بچے اور بچیوں کو گورنمنٹ ایجوکیشن انسٹیٹیوٹس میں ایڈمیشن نہیں ملے گا، نوکری نہیں ملے گی۔ بتاؤ TMC کے لوگوں تم نے اس کے اوپر کیا کیا؟ ہر بار آپ گالی ہم کو دیتے ہیں کہ مین پارٹی نے کر رہی ہے۔ ارے جب آپ سत्ता میں ہیں تو آپ نے کچھ نہیں کیا۔ پھر آپ یہ بھی جانتے ہیں کہ 26,000 ٹیچروں کا جو ان کا تقرر ہوا تھا، ہائی کورٹ نے اس کو نکال دیا یہ کہہ کر کہ TMC کی سرکار نے رشوت خوری کر کے پیسہ لے کر ان کا اپائنٹمنٹ کیا ہے۔ مگر افسوس کی بات یہ ہے کہ وہ جو بچے اور بچیاں 4-4 5-5 لاکھ روپے خرچہ کر ٹیچر کا ایگزامینیشن لکھے رکھ رہے ہیں، یہ لکھے ہیں، ان کو کتنی پریشانی ہو رہی ہوگی۔ یہ سب کارنامے آپ دیکھ رہے ہیں کہ TMC کے دور میں ہو رہے ہیں۔ تو میں آپ سے اپیل کر رہا ہوں کہ 23 تاریخ کو آپ گڈی کے نشان پر بٹن دبا کر آپ اپنے اتحاد کو کامیاب کریے۔ مین پارٹی آپ کو نیتا بنانا چاہتی ہے، کیا آپ نیتا بنیں گے؟ انشاءاللہ آپ کو نیتا بننا ہے۔ آپ 15 سال سے ممتا بنرجی کو دے کر نیتا نہ مان رہے، بتائیے TMC نے کچھ نہیں کیا۔ اب نیتا آپ کو بننا ہے، آپ کو اپنے مقدر کا فیصلہ کرنا ہے، اس ناانصافی کو ختم کرنا ہے، اور اس ناانصافی کو ہم اپنے اتحاد کی طاقت اور قوت کے بلبوتے پر ختم کریں گے۔ وہیں پر آپ جانتے ہیں کہ یہیں پر اسی گاؤں کے رہنے والے تھے جوئل رانا، جن کا اڈیشہ میں بم لنچنگ کر کے مار دیا گیا۔ کیا ممتا بنرجی نے کوئی آواز اٹھائی؟ اویسی نے پارلیمنٹ میں جوئل رانا کا نام لے کر کہا کہ اڈیشہ میں بنگال کے تھی کو بم لنچنگ کر کے مار دیا گیا۔ پھر آپ جانتے ہیں کہ ماحول سے ایک کسان اپنی جان لینے پر مجبور ہو گیا کیونکہ ممتا بنرجی نے SIR میں غریبوں کے نام دلانے کے لیے کوئی انتظام نہیں کیا۔ وہیں پر آپ دیکھتے ہیں جہانگیر شیخ کا انتخاب ہو گیا۔ ایسے حمیم الاسلام صاحب جو BLO کے SIR کی دباؤ کی وجہ سے وہ اپنی جان کھو دیے۔ پھر فضول خان ہے جو اپنی جان اس کی چلے گئی SIR کے ڈر کی وجہ سے۔ طارق سہا ہے جو اپنی جان دے دیتا ہے کیونکہ SIR میں اس کا نام نکال دیا گیا۔ اگر ممتا بنرجی چاہتی تو پورا پرشاسن، پورا گورنمنٹ کا ایڈمنسٹریشن بٹھا کر کسی کا بھی نام نہیں کٹتا تھا اگر TMC صحیح طریقے سے کام کرتی۔ آج آپ دیکھ رہے ہیں SIR کی وجہ سے مہیلاؤں کا نام کٹ گیا، دلت کا نام کٹ گیا، مسلمانوں کا نام کٹ گیا۔ یقیناً یہ تمام چیزیں ہم کو اپنے اختیارات سے محروم کرنے کے لیے کیا جا رہا ہے، مگر بتائیے جو حکومت میں بیٹھے ہیں انہوں نے کیا کیا؟ انہوں نے کوئی کام نہیں کیا۔ تو میں آج آپ کے درمیان میں آ کر کہہ رہا ہوں کہ مین پارٹی کے عمران کو آپ کامیاب کریے، سوتی سے ہمارے امیدوار محمد زید صاحب کو کامیاب کریے، اور مشین میں 5 نمبر کا بٹن ہے، گڈی کے نشان پر آپ بٹن دبائیں گے نا انشاءاللہ۔ تو آپ سے اپیل کر رہے ہیں کہ مین پارٹی کو کامیاب کریے، اپنی لیڈرشپ کو بنائیے اور ہمارے ساتھ نعرہ لگائیے، نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، مین پارٹی، مین پارٹی۔ بہت بہت شکریہ، السلام علیکم۔